बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक भाई, आज मैं किसी ख़बर को डिस्कस नहीं करना चाहता। हम करते रहते हैं, इश्यूज़ होते रहते हैं, आज भी ख़बरें हैं जिनको डिस्कस किया जा सकता है। आपके महबूब वज़ीर ख़ारजा साहब आज कुछ नाराज़ हुए हैं आप जैसे एंकर पर्सन के साथ, जो रोज़ाना अमेरिका के बारे में गैर ज़िम्मेदाराना किस्म की बातें करके पाकिस्तान को मुश्किल में डालते हो। मैं तो खैर ऐसा काम नहीं करता, CIA का माशाल्लाह इस्टेब्लिश्ड एजेंट हूँ, मैं तो प्रोटेक्टेड हूँ। एनीवे, मैं आज ये चाह रहा हूँ कि थोड़ा सा आज संजीदगी से एक सवाल मुझे बहुत तंग कर रहा है। जब से इस हुकूमत का इंतज़ार हो रहा था, दिन गिने जाते थे इस दिन के लिए जी, इंतखाबात हों, जमहूरी हुकूमत आए, आ गई जी। बहुत मायूसियाँ हुई उनसे, बहुत सारी इन्होंने कोई ऐसी बातें की जिनसे मुझे आपके सामने इस प्रोग्राम में डिस्कस करता रहा, डिसअपॉइंटमेंट हुई। लेकिन आखिर में ये स्टेज आ गई कि हमें लगा जैसे कि कोई हुकूमत ही नहीं है, हमारा कोई वाली वारस ही नहीं है। और फिर हमारे चीफ साहब ने एक बयान दिया तो लगा पूरी कौम को जैसे ठंड पड़ गई, मज़ा आया कि देखा ना, इसको कहते हैं सुखनवर चेहरा, वो सेहरा। उससे मुझे मुश्ताक 2-3 दिनों से ये सवाल तंग कर रहा है कि क्या हम वाकई जमहूरियत के लिए तैयार हैं? क्या हमें आदत नहीं होगी? जब मैं छोटा था ना तो हबीब वली मोहम्मद का एक वो गज़ल सी थी, उसमें एक शेर था, इतने मानूस सयाद से हो गए कि अब रहाई मिलेगी तो मर जाएंगे टाइप। कहीं ऐसा तो नहीं कि अयूब खान, ज़ियाउल हक, याह्या खान, जनरल मुशर्रफ, उसके बाद हमें आदत पड़ गई है एक बंदे ने वर्दी पहनी हो, स्मार्ट सा, यूट्यूब पे बैठ, ये इसके बारे में कुछ? आप बिल्कुल ठीक कहते हैं, लेकिन नुसरत साहब, ये कब होता है? ये इस तरह नहीं होता। इसमें खाली एक वर्दी पहन के कुछ साहब आके इस तरह बयान नहीं देते। इसके पीछे एक पूरा एक अमल चल रहा होता है और उसका एक रद्द अमल हो रहा था साथ साथ। अब मैं कोई दानिशवरी नहीं इसमें डालना चाहता। नहीं, मैं भी मैं सिर्फ सादत है कि अगर जब आपके लोग, जब आप एक पॉलिटिशियन को, जब आप एक अपने नुमाइंदे को पार्लियामेंट में भेजते हो, वो एक हुकूमत बनाता है जाके, उस हुकूमत की कुछ ख्वाहिशात होती हैं, आवाम की उससे उम्मीदें होती हैं वाबस्ता कि ये करेंगे, ये हमारी जमहूरियत है, हमने वोट से भेजें ये लोग, ये वहाँ पर हमारे लिए कुछ करेंगे। लेकिन होता ये है, फिर कभी हमें गिलानी साहब पड़ जाते हैं, फिर कभी हमें जरदारी साहब पड़ जाते हैं, फिर हमें कोई अहमद मुख्तार साहब पड़ जाते हैं, फिर हमें कोई शाह महमूद कुरैशी जो कहते हैं कि नहीं भाई, बिल्कुल मायूसी की बातें, इकॉनमी तबाह हो रही है और देखें अमेरिका के साथ लड़ नहीं सकते, अब क्या करें, मसाइल आ रहे हैं, मुलन साहब से मिन्नतें भी कर रहे हैं, बुश साहब को पैगाम भी दे रहे हैं। उन हालात में जब आप कौम को पॉलिटिशियन लीड ना करे, कायद आज़म क्या थे? वर्दी पहनी हुई थी उन्होंने? क्या कोई उन्होंने कोई बाकायदा कोई टैंक पे चढ़ के कहीं कैंपेन कर रहे थे पाकिस्तान की? नहीं, एक बिल्कुल नईफ, एक शख्स कमज़ोर, लेकिन उसका इरादा मुसम्मम था, उसके पास भी हाथ में कुछ नहीं था, लेकिन कायद आज़म ने 7 सालों के अंदर इस हजूम को बरसीर के लोगों को एक कौम बनाया, फिर हमने पाकिस्तान हासिल किया। अब उसकी आगे तशरीहात में नहीं जाएंगे। इसलिए आज का पॉलिटिशियन अगर सिर्फ ये जहांगीर बदर, ये शहबाज शरीफ, ये अख्तर रसूल, ये फ़लाँ जो है ना मंजूर भट्टू, और इससे ऊपर उठ के कोई पंजाब की हुकूमत तलाश कर रहा है, कोई अपने भाई के ज़िला नाज़िम को बचा रहा है, कोई परवेज़ इलाही साहब के पास, किसी को वज़ीर आज़म का। अब आप देखें ना, इस कैसी मायूसी है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी काफ लीग के MPs को फ़ोने कर रहे हैं खुद यहाँ से, प्राइम मिनिस्टर से, नहीं रायवेंड नहीं जाना, आपने परवेज़ इलाही के पास जाना है। तो जब हालात ऐसे हों कि पॉलिटिशियन अपनी उस जगह से उठ ही ना रहो, फिर इस तरह के लोग, आपको पता हमारे हीरो तो सारे फौजी हैं ना, हमें सलाउद्दीन अय्यूबी तो किसी वोट बैंक से नहीं आया हमारा। आप देखें कि जितने भी खालिद बिन वलीद से लेके आज तक जितने भी हैं, मोहम्मद बिन पाकिस्तान के थे वो, नहीं वैसे कहता जो हमारे हीरो हैं, हमारे हीरो तो हम तो अपनी नरेट करते हैं हिस्ट्री, अरब हिस्ट्री से ना। मोहम्मद बिन कासिम से लेके सलाउद्दीन अय्यूबी से लेके हमारे, नहीं मैं आपको बताता। अच्छा, बहरहाल ऐसा है कि महमूद गजनवी को दे दें, बाबर को दे दें, हमारे हीरो कौन है? हम बजाय इसके कि अभी अपने तौर पर इस पर बहस करें, मैंने खुसूसी तौर पर रिक्वेस्ट की थी किश्वर नाहिद साहिबा से, क्योंकि बिल्कुल सरसरी अखबारी किस्म की बातें नहीं करनी है, कोई थोड़ा सा इसमें को देखा जाए, को डीप जाया जाए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सॉरी आपको जगा रहा हूँ, लेकिन मसला जो है गंभीर है। वो ये कि मुझे ये लग रहा है कि हमें कुछ जमहूरियत रास नहीं आती। हमें अच्छा लगता है कि एक शख्स हो, ये ताकतवर हो, चाहे डिक्टेटर हो, लेकिन बात ज़रा खुल के करे और बस ठीक है।
آپ بھی یہ محسوس کرتے ہیں؟ نصرت، بات دراصل یہ ہے کہ چاہے آپ احمد شاہ ابدالی کے زمانے سے دیکھیں، چاہے مغلوں کے زمانے سے دیکھیں، ہم لوگ جو ہیں ہر وقت جب کوئی غیر ملکی حملہ آور آتا رہا ہے ہم اس کو جی آیانو کہتے رہے ہیں. یہ تو رہا اس زمانے تک کا زمانہ جب کہ انگریز بھی آئے، اس وقت بھی ہم نے یہی کہا. فارسی سے اردو کی طرف ہم منتقل ہوئے اور ہم نے فارسی سے اردو کو اپنا مولانا محمد حسین آزاد کے ذریعے اپنا مسئلہ بنایا. لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہم نے جمہوریت کو کبھی استعمال ہی نہیں کیا. ہم تو مارشل ریس کی بجائے مارشل لا ریس ہیں جو روز بروز اسی میں کھپتے چلے جاتے ہیں، اور ہم نے فوج کو کبھی اس کے اسٹیٹا میں نہیں رہنے دیا، بلکہ فوج کو تو ہم نے ایک ملٹی نیشنل کمپنی بنا دیا جس نے ہمیں پورج سے لے کر اور ہمیں سڑکیں بھی بنا کے دینے کا وعدہ کیا اور ہمیں بینک بھی بنا کے دینے کا وعدہ کیا اور سب اسکول بھی کھولے، کالج بھی کھولے، یونیورسٹیاں بھی بنائیں. اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ کل اپنے بش صاحب نے مسلمانوں کو افطاری کروائی اور اس افطاری کے بعد ہمارے پہ حملہ کروایا، اور ہمارے وزیر خارجہ صاحب نے کہا کہ ہمیں پہلے سے اطلاع نہیں دی گئی تھی. تو یہ سارا مونتاژ جو بنتا ہے وہ ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہم محقور مظلوم بھی نہیں، مغلوب قوم ہیں، اور ہمیں اپنے اندر کوئی ایسا جذبہ نہیں ہے. زبردستی کے دو بندے ہر وقت بولتے رہتے ہیں، ایک عمران خان، ایک قاضی حسین احمد، جن کی کوئی سیٹ نیشنل اسمبلی یا کسی پروونشل اسمبلی میں نہیں ہے. ان کے بولنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ جن کو بولنا چاہیے ان میں سے تو کوئی نہیں بولتا. اچھا، تو آپ کا یہ خیال ہے کہ وہ جیسا آپ فرما رہی ہیں کہ جن کو بولنا چاہیے، مثال کے طور پر ان دا پریزنٹ کیس جیسے آپ نے ریفر کیا ہمارے وزیر خارجہ صاحب، تو اس میں جو خلا پیدا ہوا، اگر اس میں ہمارے سپہ سالار بول جائیں تو قوم یہ محسوس کرتی ہے کہ ہاں بھی ہمارے دل کی بات کر دی کسی نے. اس طرح کا بات آپ سمجھ رہی ہیں؟ نہیں، سپہ سالار کے بولنا جو ہے نا وہ کوئی اس لیے اہمیت نہیں رکھتا کیونکہ وہ ایک سرکاری ملازم ہے. ان کو سرحدوں کی پابندی کرنی اور اس کی نگہداشت کرنی ان کی ذمہ داری ہے. ان کا بولنا ان کی ذمہ داری نہیں ہے. اگر وہ ذمہ داری ادا نہیں ہو رہی باجوڑ میں، اگر وہ ذمہ داری نہیں ہو رہی سوات میں، اگر وہ ذمہ داری ادا نہیں ہو رہی ان تمام علاقوں میں جہاں کے روز آپ کہہ دیتے 50 بندے مارے گئے، 50 آپ نے دہشت گرد مار دیے، بھئی کتنی وہاں کی آبادی ہے جس میں سے دہشت گرد جو ہیں وہ 80% ہیں جو آپ مارے جال رہے ہیں. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں کسی فوجی کی بولنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے اگر یہ کہہ دیا کہ سپریمیسی آف پارلیمنٹ ہے، اگر ہم نے یہ کہہ دیا کہ جمہوریت آ چکی ہے، اور اگر ہم آج یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جمہوریت ہی جو ہے وہ ہماری اس پالیسی کا اعلان کرے گی، تو پھر فوجی کے بولنے کی ضرورت جو ہے اس کو اہمیت دینے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کیوں اہمیت دے رہے ہو؟ کرشن آزاد صاحبہ، میں آپ سے صرف یہ جاننا چاہوں گا کہ کیا ہمارے پولیٹیشین جو کہ لیڈ کرنا چاہیے جن کو، اس عوام کو، چاہے برے حالات بھی آتے ہیں ملکوں میں، قوموں کو اچھے حالات بھی سامنے آتے ہیں، لیکن پولیٹیشین جو ہے وہ انیشیٹو لیتا ہے اور پولیٹیشین آگے بڑھ کے قوم کی بھاگ دوڑ سنبھالتا ہے. اگر وہ ڈی مورلائز ہیں ان کا مورال بلند کرتا ہے. پھر ایسے حالات میں کیا ہمارے پولیٹیشین جو ہیں وہ جن کے بارے میں آپ نے ذکر کیا کہ جن کو بولنا چاہیے وہ نہیں بولتے، تو ان کو بلانے کے لیے کیا ہمارے پاس کیا فورم کیا ہے؟ ہم کیسے ان کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اقتدار بھی دیا ہے، اب اس قوم کو اپنے جو ہے نا ایجنڈے پہ چلائیں اچھے طریقے سے؟ دیکھیے، اقتدار 2 دفعہ بے نظیر بی بی کو ملا، 2 دفعہ نواز شریف صاحب کو ملا. جس طریقے سے اقتدار گیا اس کا رستہ آپ کو معلوم ہے، ان کی عقل مندیوں سے نہیں گیا، امریکیوں کی پالیسیوں کی وجہ سے گیا. لیکن بڑی بات جو کہ پرانے زمانے میں کیا 10 برس پہلے ہمارے 2 بہت بڑے رائٹر تھے جنہوں نے گرامسی کے حوالے سے، انہوں نے ایڈورڈ سعید اور نام چامسکی نے لکھا تھا کہ امریکہ کی توسیع پسندی جو ہے وہ ہمارے مشرق کے اوپر مسلسل حاوی آتی جا رہی ہے. اگر ہم اس توسیع پسندی کو، ججوں کو 18 کو چھوڑ کے باقی سب کو 90 کو بحال کرنے میں استعمال کر سکتے ہیں، اگر اس کے لیے ہم NRO کو استعمال کر سکتے ہیں، اگر اس کے لیے ہم اپنی زندگی کو صرف اس لیے کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ہمیں اطلاع نہیں ملی، ورنہ اطلاع ملتی تو ہم حملے کا مقابلہ کر لیتے، تو یہ باتیں جو ہیں یہ آپ اور میں سیاستدانوں